अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हैं ठीक ठाक होंगे। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें और अपनी दुआ में हमें याद रखते हैं। और बिस्मिल्लाह पढ़ के आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं। आज के व्लॉग में मैंने अपने पूरे दिन की रूटीन शेयर की है। और सबसे पहले तो मैंने सुबह फजर के टाइम उठी थी और फजर का टाइम बहुत अच्छा और खूबसूरत। और खैर मुझे तो फजर का वक्त बहुत ही पसंद है और लाइट इतनी अच्छी होती है। नमाज़ पढ़ी फजर की, और फजर की नमाज के सुन्नत और फ़र्ज़ पढ़ने के बाद कुरान पाक की तिलावत की। और तिलावत, आप यकीन करें, जिस दिन कुरान पाक की तिलावत और नमाज़ छूट जाती है ना, सारा दिन ऐसे अजीब सा गुजरता है जैसे पता नहीं कोई चीज़ खोई होती है। और मुझे तो नमाज़ पढ़ के इतना सुकून आता है, आप यकीन करें। वो कहते हैं ना कि अच्छी आते ही अच्छी ज़िंदगी की ज़मानत होती है। और हमें जब भी हमारे अम्मी अबू सुबह सुबह नमाज़ के लिए उठाते थे तो बहुत गुस्सा आता था कि हमें सोने भी नहीं देते, लेकिन माँ बाप की डर की वजह से पढ़ते थे। लेकिन इस वक्त इस बात का एहसास हो रहा है कि वो हमारे लिए हमारी भलाई के लिए हमें कहते थे, हमें डांटते थे, नमाज़ पढ़ने के लिए उठाते थे। लेकिन आज जब खुद माँ बनी हूँ तो एहसास हुआ कि वो बिल्कुल ठीक थे और हमारी एक अच्छी तरबियत का हिस्सा था। और एक अच्छे और बेहतरीन वालिदैन ही अल्लाह की हज़ारों नेमतों में से एक बहुत बड़ी नेमत होते हैं। और कहते हैं कि वालिदैन बच्चे की अव्वलीन दरसगाह है। और अगर वालिदैन के साथ साथ असातिज़ा भी अच्छे मिल जाएँ तो आपकी आधी ज़िंदगी तो अच्छी गुजर ही जाती है। साथ भी कुछ ऐसा हुआ क्योंकि मेरे वालिदैन के साथ साथ मेरे असातिज़ा भी बहुत अच्छे थे। और वो तो उनकी तो तरबियत का अंदाज़ ही कुछ अलग था कि वो स्कूल टाइमिंग में भी हमसे पूछा करते कि हाँ जी 5 वक्त नमाज़ किसने पढ़ी है। और जिसने पढ़ी होती थी कंप्लीट सारी पढ़ी होती थी उन्हें असम्बली में अप्रिशिएट किया जाता था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, जो बचपन की आदतें हैं वो अभी तक काम आ रही है और हमारी ज़िंदगी और ईमान के लिए बहुत हेल्पफुल साबित हो। और नमाज़ पढ़ के फ़ारिग हुई तो फिर कुरान पाक की तिलावत करनी थी, वो तो मस्ट होती है। और दिन में 2 बार तो लाजमी होनी चाहिए, 2 बार ना हो तो 1 बार तो लाजमी करती हैं। अल्लाह ताला का शुक्र है, अल्लाह ताला ने तौफीक दी। और अल्लाह ताला से दुआ है जो नहीं पढ़ सकते अल्लाह ताला उन्हें भी पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। कहते हैं, मैंने तो हमेशा इसी बात को मद्देनज़र रखा है कि कहते हैं कि जब इबादत तो जवानी की होती है और बुढ़ापे में तो सिर्फ टक्करें मारी जाती हैं। और अल्लाह ताला सबको तौफीक दे नमाज़ पढ़ने की और सच्चे दिल से अल्लाह ताला का ज़िक्र और शुक्र अदा करने की। और हमें भी अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और जो मेरे देखने वाले, सुनने वाले और सबके लिए दुआ है मेरे दिल कि अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अपने उनकी औलाद को, उनके वालिदैन को सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। और उनके वालिदैन को भी वालिदैन को भी सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए। और जिनके रुखसत हो चुके हैं इस दुनिया में और उन्हें अपने जवार रहमत में आला मकाम अता फरमाए। और हमें भी नए काम करने की तौफीक अता फरमाए। नमाज और कुरान पाक की तिलावत के फ़ौरन बाद मैंने कमरे की सफाई, क्योंकि हम ज़्यादातर बैठक में होते हैं, और बैठक की सफाई शुरू कर दी थी। क्योंकि साफ़ तौर रात को में मैं जब हम कमरे से बाहर जाते हैं 4-5 बजे तो उसी वक्त सफाई करके झाड़ू दे के तपड़ी पोछा वगैरह लगा के ना तो साफ़ सुथरा, लेकिन फिर भी खाना खाना होता है और इधर सारी सफाई कर लेती हूँ। और ये सोफ़े कवर जिन घरों में बच्चे होते हैं उन घरों में तो मेरा ख्याल है सोफ़े कवर तो ठीक ही नहीं होते होंगे, माएँ सही करती रहती होंगे और बच्चे ख़राब करने में लगे होंगे। लेकिन क्या करें, अब बच्चे हैं, बच्चों ने खेलना भी तो होता है, जहाँ बैठे वहाँ गंद तो पड़ता ही है। और मोस्टली ये होता है कि बच्चों को बैठने का ही पता होगा, कब बाज़ औक़ात माएँ क्या कह के थक जाती हैं और सारे सोफ़े कवर ख़राब किए होते हैं। और एक तो ये जाले जिन्हें हर बार तकरीबन 8 दिन में भी उतारें तो फिर भी इतने, जहाँ मिट्टी वगैरह हो, सड़कों की मिट्टी, गलियों की मिट्टी बैठक में आती रहती है, तो इसलिए यहाँ पे ना गंद बहुत जल्दी पड़ जाता है। मिट्टी घटा और बच्चों के खिलौने ये सारे इन्होंने खेल के ना सारे इधर ही रख लेते हैं, क्योंकि जिधर मैं होती हूँ उधर टीवी है ना इधर, तो इसकी वजह से बच्चे फिर, और इसी टीवी वाले कमरे में हम सब लोग होते हैं तो बच्चे ना अपने खिलौने वगैरह टॉयज़ भी इधर ही ले आते हैं। और जब बच्चे आँखों के सामने हो तो कोई टेंशन नहीं होती। और दूसरे कमरों में ना बहुत गर्मी लगती है और ये हवादार, इसकी विंडो भी खुली रहती है और दरवाज़ा भी होता है। और इसके साथ अटैच वॉशरूम भी है, अगर जाना हो तो इधर ही चले जाते हैं। और इधर इन जन्म लोगों ने सारे टॉयज़ अपने बिखेरे हुए थे और मैंने इधर से ढूंढ, उधर से, इतने इनके पापा टॉयज़ ला के देते हैं लेकिन उन्होंने संभालने नहीं होते। बस 1-2 दिन, बच्चों की यही फितरत होती है कि 1-2 दिन खेला और बाद में उन्हें पता ही नहीं होता कि कहाँ गए कहाँ नहीं। और फिर जब खेलना होता है फिर माएँ संभाल के रखती हैं और फिर कहती मामा हमारी वो चीज़ की तरह, वो चीज़ की तरह। और ये माएँ होती हैं जो छोटी छोटी चीज़ें अपने बच्चों के लिए संभाल के रखती हैं। जब खुद माएँ बनती हैं ना तो फिर माँ बाप की कदर का एहसास होता है। लेकिन अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सब बच्चों को अपने वालिदैन का एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए और माँ बाप की कदर करने की तौफीक अता। कहते हैं ना, बाअदब बामुराद, बेअदब बेमुराद।
اور میں نے تو یہ میری زندگی کا تجربہ ہے کہ جو بچہ یا بچی اپنے ماں باپ کا فرمانبردار ہو اور اللہ تعالیٰ اسے بہت نوازتا ہے، اور دیکھنے میں بھی آیا کہ اللہ تعالیٰ اور جن کے ساتھ ماں باپ کی دعائیں ہونا، اللہ تعالیٰ انہیں کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دیتا، اور الحمدللہ شاید میں بھی ان میں سے ایک ہی ہوں۔ یہ نہیں کہتے کہ میں بہت فرمانبردار ہوں، لیکن اللہ کا شکر ہے، شاید میں سمجھتی ہوں کہ یہی نیکی ہے جو جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ مجھے نواز رہا ہے، لیکن اور تو کوئی اتنی کوئی خاص بات نہیں ہے الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ اور ایک انسان کی نیت صاف ہونا تو اللہ تعالیٰ سب کچھ اچھا کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی آزمائش میں نہ ڈالے اور اپنے بچوں کی نیک تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نیک اور حلال رزق اللہ تعالیٰ عطا فرمائے، اور یہی دعا کرتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ میں اپنے بچوں کے ذہن میں بھی ابھی سے یہی ڈال رہی ہوں کہ بیٹے جو بھی دیتا ہے نا اللہ تعالیٰ دیتا ہے، نہ ماما نہ ماسی اور نہ انکل نہ خالہ نہ کوئی بھی نہیں دیتا، صرف واحد خدا کی ذات ہے جو ہمیں دیتی ہے، جو دے کے نا ہمیں جتلاتی نہیں ہے۔ باقی انسان جو بھی ہو وہ دے تو جتلانا شروع کر دیتا ہے، اور اسی لیے اور ابھی سے مجھ سے پوچھا کہ یہ بھی اللہ نے دی ہے، اور بڑی تو اگر چھوٹے پوچھے نا تو بتاتی ہے کہ ہاں اگر ہم اللہ سے دعا کریں گے نا تو اللہ تعالیٰ ہمیں دے گا۔ یہ کہ اللہ پہ توکل ہونا چاہیے، بچوں کا بڑوں کا سب پہ، اور اللہ تعالیٰ کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر تیرے گھر سے نمک بھی ختم ہو جائے نا تو تب بھی اللہ سے مانگ، تو تجھے ایسی راہوں سے عطا فرمائے گا کہ تیرے بغیر وہم و گمان میں بھی نہ ہوگا۔ اور یہ پراٹھے بن رہے تھے ان کے لیے، اور ساتھ ان کے پاپا لے کے انڈے، کیونکہ انڈے ہمارے ختم ہوئے تھے، تو پھر یہ ساتھ والی شاپ سے پکڑ لائے، تو میں نے بنا کے دیے جلدی کیونکہ ٹائم اوور ہو رہا تھا کہ گیس کا، اور اسی لیے سے پیٹھوں سے پراٹھے بن رہے تھے، اور پراٹھوں کے ساتھ دہی بھی ہم نے خود ہی گھر میں بھی لگایا ہوتا ہے، کیونکہ بازار والوں کا تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ انہوں نے کیا دہی میں ڈالا ہوتا ہے، اور اتنا سخت اور ہارڈ ان کا دہی ہوتا ہے، اور بچے بھی ساتھ میں بیٹھے ہوئے تھے، اور کیونکہ اگر دہی ان کے ساتھ نا بچے بڑے شوق سے کوئی پراٹھا یا کھا لیتے ہیں۔ اور کھانا کھانے سے فارغ ہونے کے بعد ہماری بن رہی تھی چائے دونوں کی، اور چائے خیر میں پتی زیادہ ڈالتی ہوں، چینی کم ڈالتی ہوں، ہر ایک اپنا اپنا ٹیسٹ ہوتا ہے۔ اور ساتھ ہی میں نے دودھ بوائل کر لیا تھا، اور ملٹی ٹاسک کرنے ہوتے ہیں، کبھی یہ کبھی وہ ساتھ اور چائے ابل رہی تھی، اور ساتھ ہی اور ایک اور میری عادت میں شامل ہے کہ جب میں چائے پی رہی ہوں، چاہے دوپہر کی ہو چاہے شام کی ہو، اور برتن پڑے ہو نا میں نے ساتھ ہی نا انہیں دھو لینا ہوتا ہے، جتنی دیر میں چائے پکنی ہوتی ہے اتنی دیر میں جتنے برتن ہوتے ہیں وہ دھل کے ریڈی ہو جاتے ہیں، اور یہ ایسی روٹین بن چکی ہے اب تو کہ خیر اچھی روٹین ہے کہ ساتھ اگر پڑے فضول بیٹھنے سے یا کھڑے ہونے سے بہتر ہے کہ انسان اپنے وقت کو کہیں نہ کہیں یوز کرے، مس یوز کرنے سے بہتر ہے۔ اور چائے کی بڑی اچھی بن رہی تھی، اور ساتھ ہی دودھ بھی بوائل ہو گیا تھا، اور پھر بوائل آنے کے بعد ہلکی آنچ پہ رکھ دیا، ہلکی آنچ پہ ہوتا رہے گا۔ اور دہی بھی خود ہی گھر میں بناتی ہیں، اگر بچوں نے دہی لینا ہو دہی لے لیتے ہیں، اور میں نے تو لسی بنانی ہوتی ہے، اور میں اس میں بلینڈر میں ڈال کے چاہے نمک والی ہو چاہے چینی والی ہو تو لسی پیتی ہوں، کیونکہ اگر بچے سالن نہ کھائیں تو وہ دہی سے کھا سکتے ہیں، ان کے پاپا تو دہی کھاتے ہیں۔ اور آج یہ میرا ناشتہ تھا، یہ بچے زینب نے روٹی چھوڑی تھی تو میں نے کہا یہ چھوڑنی بہتر ہے، اور پہلے یہ کھا لوں پھر اور کام۔ اور ساتھ ہم نے بنائے تھے کیا کہتے ہیں کدو شریف، کدو گوشت، اور وہ کھا رہے تھے، اور ساتھ بھیا صاحب کہتے ہیں کہ جی میں نے بھی چائے پینی ہے، بھیا کو ابھی سے بڑے شوق ہے چائے پینے کا، اور اس لیے تھوڑی سی میں نے اسے دے دی، میں نے کہا یہ لو کھا لو۔ اور ناشتہ کرنے کے بعد دوپہر کا ٹائم ہو گیا تھا، اور دوپہر کے ٹائم ہمارے کچھ سولر میں سے خرابی ہو گئی تھی، اور سولر صحیح کرنے والے آئے تو پھر انہیں میں نے جوس دینا پڑا، اور ساتھ ہی پھر زینب اور بچے بھی کہتے ہیں ہمیں بھی جوس دیں، پھر انہیں بھی دیا، اور پھر اس کے ساتھ ہی شام کے کھانے کی تیاری شروع ہو گئی۔ اور شام کے کھانے میں ہم بنا رہے تھے آج مسر چاول، ساتھ میں آلو والے مسر تو بنے ہوئے تھے اور چاول بنانے تھے، وہ پھر میں نے کہا چلے آلو والے چاول بنا لیتی ہوں، کیونکہ بچوں کو بڑا شوق ہوتا ہے۔ زینب اگر آلو ڈالوں یا تو پھر آلو والے چاول شوق میں سے کھا لیتی ہے، اور یہ میں نے سبزی وغیرہ ساری بنا کے رکھی ہوئی تھی، چاول بھی چن کے اور دھو لیے تھے، سارا انگریڈینٹ وغیرہ تیار کر لیے تھے، اور پتیلی میں آئل وغیرہ بھی ڈال دیا تھا، اور جلدی سے اب آئل ہمارا گرم ہو گیا تھا تو میں نے کہا جلدی سے نا اسے، اور اب ماشاءاللہ سے چاول ہمارے بن کے تیار ہو گئے ہیں، اور اب میں بچوں کو دے رہی ہوں کیونکہ انہیں بھوک لگی ہوئی تھی، ان کے پاپا کو بھی، تو جلدی میں نے کہا سر کر دوں۔